अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, इलेक्शंस में अब 2 हफ्ते का वक्त रह गया है और इस 2 हफ्ते के वक्त में आखिरी कोशिशें हो रही हैं ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स को अपनी तरफ माइल करने की। कुछ सर्वेस भी अब आना शुरू हो गए हैं और ख़ास तौर पे पिछले 24 घंटे में एक सर्वे जो सामने आया वो आईपोर का सर्वे था और ये आईपोर का सर्वे जो है वो पंजाब से रिलेटेड था। अब ये सर्वे ये बताता है कि इस वक्त पंजाब के अंदर सबसे मकबूल जमात मुस्लिम लीग नवाज़ है। इससे पहले कहा जा रहा था, चंद तजियाकारों का ये ख्याल था कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है उसका मुकाबला भी नहीं बनता मुस्लिम लीग नून के साथ क्योंकि उसकी लीड इतनी ज़्यादा है। लेकिन गैलप का सर्वे और आईपोर का सर्वे ये बताता है कि पंजाब में नवाज शरीफ अभी भी सबसे मकबूल लीडर हैं और मुस्लिम लीग नून अभी भी सबसे मकबूल जमात है। क्या ये सर्वेस दुरुस्त हैं? क्या ये अवामी सेंटिमेंट्स को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं? और क्या मुस्लिम लीग नून के लिए पंजाब को कैप्चर करना उतना ही आसान होगा जितना माजी के इलेक्शंस में रहा है? एक सवाल ये। दूसरी बात ये कि इतवार के लिए गालबन ये पहली कॉल है जो इमरान खान साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उम्मीदवारों को दी गई है कि जनाब बाहर निकलें, सड़कों पर निकलें, लोगों को लेकर बाहर निकलें। 9 मई के बाद अभी तक मेरा ख्याल में इतनी बड़ी कॉल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उम्मीदवारों के लिए, उनके कारकुनों के लिए, उनके लीडरों के लिए अभी तक नहीं आई थी। ये पहला मौका होगा कि इतवार को देखते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कैंडिडेट्स बाहर निकल सकते हैं या नहीं। लेकिन साथ ही साथ कप्तान की जानिब से एक वार्निंग भी आई हुई है कि जो नहीं निकलेगा उसका टिकट कैंसिल कर दिया जाएगा। आने वाले 2 हफ्ते कैसे रहेंगे? क्या पाकिस्तानी सियासत में अभी भी आने वाले इलेक्शंस के हवाले से कोई डाउट्स हैं या नहीं है, या बाकी अब इलेक्शंस, क्योंकि बार बार मुख्तलिफ जगहों से जो खबरें आती रहीं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसके बाद DGISI की मुलाकात हुई लाहौर के अंदर, आर्मी चीफ की मुलाकात हुई यंगस्टर्स के साथ इस्लामाबाद में, हर जगह एक ही जवाब आया, 8 फरवरी को इलेक्शंस हो रहे हैं। इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं, मुख्तलिफ टॉपिक्स पे गुफ्तगू होगी। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। ये वो अफराद हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की न्यूज़ के ऊपर जो है पूरी पल्स की इनको इंफॉर्मेशन है। ये लोग अवाम में भी जाते हैं, अवाम से भी इंटरेक्ट करते हैं, अवाम से क्या फीडबैक मिल रहा है इसके ऊपर भी ये अपनी राय देंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं तजियाकार और एंकर पर्सन बीनिश सलीम साहबा। बीनिश, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं तजियाकार और एंकर पर्सन इमरान शफकत साहब। थैंक यू सो मच इमरान साहब। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं तजियाकार और एंकर पर्सन राय साकिब खरल साहब। राय साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। बीनिश, मैं सबसे पहले आपके पास चलता हूँ लेडीज़ फर्स्ट के फॉर्मूले के तहत। ये जो आईपोर का सर्वे आया है ये तो कहता है जनाब नवाज शरीफ साहब जो है वो पंजाब के अंदर लीड कर रहे हैं और कंफर्टेबली मेरे ख्याल में लीड कर रहे हैं। तो इसको ही हकीकत मान लिया जाए या ऑन ग्राउंड सिचुएशन, क्योंकि आप भी जा रही हैं मुख्तलिफ हलकों में भी आप जाती हैं, या सिचुएशन कुछ डिफरेंट है? आप सर्वे की बात कर रहे हैं जो ज़मीन पे किए जाते हैं, ये हवाएं, ये बादल, हर जगह पे आपको लिखा हुआ नज़र नहीं आ रहा कि नवाज शरीफ चौथा वज़ीर आज़म है? मतलब हवा यही है। अच्छा, हवा यही है। अब आप इतने भोले तो ना मंसूर, तो आपको भी पता है हवा यही है। आप हवाओं को पढ़ लेती, मैं नहीं पढ़ सकता, मुझे तो नहीं कह रही हूं ना, पता। मतलब हवाओं को भी पढ़ना चाहिए ना। हमें तो हवाओं का बताया जा रहा है कि जी ये नवाज शरीफ साहब अगले वजीर आजम है। लेकिन अगर मैं सर्वे की ये बात हवाएं करूं, जो हैं वो उधर मरी से निकलती हुई पिंडी इस्लामाबाद से होती हुई आती जी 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 मरी पिंडी इस्लामाबाद से ही ओरिजिनेट करती हैं और फिर वहां से होती हुई आती हैं। बिल्कुल, आपको पता है सेंटर ऑफ वेदर फोरकास्ट वहीं से होता है, सियासी पॉलिटिकल। चले, ये तो खैर एक लाइटर नोट पे बात करते हैं क्योंकि आपको पता है थोड़ा सा जरा हल्का फ्लेवर भी देना चाहिए अपनी आवाम को। बेचारे इतने सप्रेस्ड हैं ऑलरेडी महंगाई की वजह से। अब ये जो सर्वे है ना, ये जो ज़्यादा महंगाई की मसला है ना भाई, जिसके घर में रोटी नहीं बन रही उसको तो यही मसला है ना। वो ये थोड़ी ना देखेगा कि इमरान खान है, बल्ला है, नहीं है, शेर खून चूसने वाला है कि पानी चूसने वाला है, वो ये तो नहीं देखेगा ना। वो ये देखेगा उसको पानी मिल रहा है, उसके घर के अंदर जो प्लेट है, जो थाली है, वो सज रही है कि नहीं सज रही। हमारी तरह मैं हमेशा कोई डाइट पे नहीं होता ना, हमें तो स्क्रीन पे आना है तो हमें तो कम खाना है, पर लोगों को तो पूरा खाना है ना। अच्छा खैर, हेवन सेड दैट, मसला ये है कि जो आपने कागज़ मुझे दिखाया है इसके ऊपर नून लीग वालों को मुबारकबाद, बिल्कुल वो आगे हैं। सर्वे एक सर्टन ग्रुप ऑफ पीपल का होता है, सर्टन क्वेश्चंस के ऊपर होता है, 3300 अफराद। एब्सोल्युटली। सो दिस कैन नॉट बी द होली एंड सोली द पल्स ऑफ अ एरिया और द पल्स ऑफ द एंटायर सिटी, बट इससे आपको हवाओं का पता जरूर चल जाता है। अब देखिए, अब आपने मेरे सामने सर्वे रखा तो मैं इसी के ऊपर कमेंट करूंगी। इस सर्वे की क्रेडिबिलिटी मैंने आपको ये बता दी है कि दिस इज नॉट 100% क्रेडिबल एज फार एज आई एम कंसर्न्ड। रियली सॉरी टू से, जिन्होंने भी सर्वे किया उन्होंने पूरी मेहनत से किया होगा, लेकिन अब 3300 बंदे, 3500 बंदे, क्या पल्स मिलती है जब आप बाहर? मैंने तो आपको कहा ना, हवाओं का रुख तो नवाज शरीफ की तरफ, हवाओं का रुख वो है। अब अवाम के अंदर मिक्सचर है।
منصور آپ کے سوال سے تھوڑا ہٹ کے ہو جائے گا، لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں ابھی تک میں نے 3 حلقے لاہور کے کور کیے ہیں. آج میں حلقہ NA119 میں گئی تھی، وہ حلقہ جو کہ مریم نواز کا حلقہ ہے، جس کی کیمپیننگ ڈور ٹو ڈور کیمپیننگ کر علی پرویز اور شائستہ پرویز رہے ہیں. مریم نواز کی پوری ٹیم کر رہی ہے، ہر فیمیل MP وہاں پہ کر رہی ہے، لیکن مریم نواز از کم اینڈ گو نا، جسٹ لائک کہ 127 میں بلاول بھٹو از کم اینڈ گو، رائٹ. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ انتخابات جو میں نے پچھلے 2 انتخابات کور کیے ہیں 2018 اور 2013 کے، ان سے یہ انتخابات مجھے بڑے ڈل اور بورنگ لگ رہے ہیں، کیونکہ PTI تو اب ہے نہیں، اور PTI کے سپورٹڈ امیدوار ہیں جن کے پاس نشان اور ٹکٹ ہے، وہ اتنے ڈرے ہوئے ہیں بیچارے، اتنے ڈرے ہوئے ہیں. میں آپ کو کوٹ کر دیتی ہوں کیونکہ ظاہر بات ہے یہ چیز آن ایئر جا چکی ہے میرے چینل کے اوپر، تو اس لیے میں آپ کو کوٹ کر دیتی ہوں کہ جیسے 127 کے حلقے کے جو ظہیر کھوکر صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کھل کے کیمپین نہیں کر سکتے، میں اپنی گاڑی کے اوپر سٹکر نہیں لگا سکتا. سو ایسے میں نا مزہ نہیں آتا. ہم نے ان کو کوریج دی کیونکہ اس کے بغیر تو میرا شو کمپلیٹ نہیں ہوتا. آپ بھی اپنے شو کے اندر کوریج دیں گے کیونکہ اس کے بغیر آپ کا شو، آپ کا پینل کمپلیٹ نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ الیکشن ماحول کی بات کریں نا، آپ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کو دم خم نہیں ہے اس میں، یا جیسے بھی جو ان کی اپنی کارستانی ہے، آئی ایم ناٹ پٹنگ بلیم آن سم ادر فیکٹرز، یہ ان کی اپنی ہی کارستانی ہے کیونکہ یہ واحد الیکشن ہے جو کہ 9 مئی ورسز 28 مئی والوں کے بیچ میں ہوں گے. یہ باقی ہے، یہ 9 مئی ورسز 9 مئی ورسز، اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ خبر لے لیں مجھ سے. نہیں یہ تو نون لیگ کا نعرہ ہے نا، یہ 9 مئی ورسز 28. تو نون لیگ کی کون سی باتیں اپنی اوریجنل ہوتی ہیں؟ مطلب یہ آپ کو اور مجھے نہیں پتا کہ نون لیگ، یہ جو ابھی نعرہ جو نون لیگ نے آج یا کل آپ کو دیا ہے، یہ تو میں پچھلے بھی آپ کے شو میں آئی تھی تو میں نے وہ کہا تھا کہ آپ آئیدر 9 مئی والوں کے ساتھ ہیں یا آپ آئیدر اگینسٹ ہیں. میں جیسے بالکل 9/11 ہوا تھا تو امریکہ نے بولا تھا یو آر ود اس اور اگینسٹ اس، تو ابھی خان صاحب بھی یہی کہتے ہیں یو آر ود اس اور اگینسٹ اس. تو میرے کیسے بلاول کو آج جواب نہیں دیا انہوں نے اڈیالہ سے؟ کسی صورت بلاول کے ساتھ ہم نہیں بیٹھیں گے. بلاول کو اگر کسی سے مدد چاہیے ان سے مانگے جن کے ساتھ 16 مہینے حکومت بنائی ہے. عمران صاحب یہ جو انہوں نے تو اپنی رائے دے دی، آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ جو سروے بتا رہا ہے گراؤنڈ سچویشن یہی ہے؟ مسلم لیگ ذرا دیر سے آئی ہے پریکٹیکل پالیٹکس میں، یا یہ کہیں کہ میدان میں ذرا دیر سے اتری ہے. ان کے گھر کی لڑائیاں بہت تھیں اور پہلے گھر کو سنبھالتے یا باہر لڑتے، تو ظاہر ہے کہ پہلے انہوں نے گھر کو سنبھالا. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جو میٹنگ میں وہ جو نواز شریف کو ہی اپنا لیڈر مانتے ہیں اور اس کے علاوہ کسی کے ساتھ وہ چلنے کو تیار نہیں ہیں، ان سب سے کہلوایا گیا کہ جی کہ وہ مرج کر گئے ہیں، آگے ہیں، ان کی لیڈرشپ اب ٹرانسفر ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا. خواجہ آصف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، خواجہ سعد حفیظ صاحب، ان سب لوگوں نے کہا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گڑبڑ پہلے اندر تھی. تو اس وجہ سے تاثر یہ پھیل رہا تھا کہ چونکہ نون لیگ تھی نہیں، پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کا زیادہ فوکس جو ہے وہ سندھ میں تھا، تو میدان میں کوئی تھا نہیں. تو اس وجہ سے، اور پھر میدان جو ہے وہ تھا ہی سوشل میڈیا کا، ورچوئل ریالٹی کے اوپر ہی سب گیم چل رہی تھی. پریکٹیکلی جب آئے ہیں تو اس میں جس طرح انہوں نے کہا ذرا احترام، میں تھوڑا سا زیادہ احترام کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا تھا، وہ نکل نہیں دیا. ہاں نکل نہیں سی رہا. تو جس طرح بینش نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں یا پاکستان تحریک انصاف دونوں ہی اپنی کارستانیوں یا اپنے اعمال کی وجہ سے ان حالات کو پہنچی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس میں کافی، بلکہ ساری بات درست ہے، کافی نہیں ساری بات درست ہے. پریکٹیکلی اگر عمران خان صاحب اس کو ایک پولیٹیکل جو ہے وہ سچویشن کی طرح ڈیل کرتے تو شاید چیزیں مختلف ہوتی. اب یہ سرویز جو ہے یا پھر کہہ لیں کہ جی کہ الیکشن کا مزہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. میں آپ کو I'll tell you، میں یہ ریزن کیوں پوچھ رہا ہوں، میرے لیے یہ نمبرز کیوں اتنے فیسنیٹنگ ہے، وہ اس لیے کیونکہ ہمیں یہ امپریشن تھا اور مطلب جو آ رہا تھا، ایک پلس آتا تھا کہ جی پاکستان تحریک انصاف لے گئی، مطلب ان کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. خان صاحب جو ہے وہ ان کا بیانیہ چل پڑا ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، نون لیگ سے کور ہونا ہی نہیں ہے. اگر تو یہ صورتحال ہے، یہ جو نمبرز بتائے جا رہے ہیں، تو مجھے تو لگتا ہے کہ الیکشن کے فوراً بعد جو ہے وہ ایسے اگر رزلٹ آئیں گے اکارڈنگ ٹو دس سروے، تو PTI تو یوں کر کے ریجیکٹ کرے گی، نہیں جناب دھاندلی ہوئی ہے، ہم نہیں مانتے اس کو. دیکھیں PTI کی ہسٹری ہے کہ اس نے اگر ان کو سادہ اکثریت بھی مل گئی نا تو انہوں نے کہنا ہمیں 2/3 میجورٹی مل رہی تھی، تو یہ الیکشن جو ہے یہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. یہ ان کا فیورٹ جو ہے، انہوں نے کہا ہے 2/3 والی بات. جی میں اسی گور صاحب نے کہی یہ بات کہ جی ہمیں تو 2/3 ملنے لگی ہے. جی ملنے لگی ہے، اور اگر سادہ اکثریت ملی تو انہوں نے کہنا کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہوا. ہاں تو ان کا تو وہ، میں جس طرح بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں
وہ اسی وجہ سے ہیں کہ خان صاحب نے چیزوں کو پولیٹیکلی ڈیل نہیں کیا. آج بھی وہ کیا کہہ رہے تھے کہ میں تو بات انہی کے ساتھ کرنا چاہوں گا جن کے پاس طاقت ہے. جی اچھا کیا بات کریں گے آپ کے طاقت ذرا کم کریں, تھوڑی سی گنجائش دیں, آگے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں, کوئی جگہ دیں. نہیں, وہ انہوں نے بات یہی کرنی, غلطی ہو گئی یار, بس چھڈو. رائے صاحب, یہ آپ کی کیا رائے ہے اس سروے کے حوالے سے, کیونکہ آپ نے بھی بہت اپنے حلقوں کے اندر جا کے کوریج کی ہے, صورتحال دیکھی ہے, لاہور اور دیگر, اگر ہم اسپیسیفکلی پہلے لاہور کے بارے میں بات کریں تو میرے خیال میں کچھ دیگر کا بھی آئیڈیا ہو جائے. منصور صاحب, میں اس سروے کی کریڈیبلٹی پہ تو سوال نہیں اٹھا سکتا. آبویسلی کسی نے سروے کیا ہے تو محنت کی ہے, لوگوں میں نکلے ہیں, دے پٹ اپ ہارڈ ورک دیا. میں نے NA130 نواز شریف صاحب کا جو حلقہ ہے, 1 مہینے کے اندر 3 سرویز کی ہیں ڈفرینٹ ٹائمز کے اوپر. اور ایسا سروے کوئی بھی نہیں تھا کہ میں گیا ہوں آدھے گھنٹے میں شو ریکارڈ کیا ہے, ڈن. ٹائم دیا ہے وہاں پر, 2 دن لگائے ہیں وہاں پر جا کر مختلف اوقات, 2 دن, یس, مختلف ٹائمز کے اوپر مارکیٹوں میں, شام کو بھی ریکارڈ کیا ہے, دوپہر کو بھی ریکارڈ کیا, تاکہ تھوڑا فلیور آ جائے شو کے اندر. پھر میں نے وہ دن بھی ریکارڈ کیا ہے جس دن نواز شریف صاحب ریلی نکال رہے تھے, NA130 الیکشن کیمپین کر رہے تھے. 26 سے 28 ڈفرینٹ پوائنٹس تھے جو مجھے ان کی اپنی لیڈرشپ نے بتایا. جی 26 استقبالیہ کیمپس لگے ہوئے ہیں, 28 استقبالیہ کیمپس لگے ہوئے ہیں. میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں, فوٹیج دکھا سکتا ہوں کہ ہر استقبالیہ کیمپ کے اوپر کہیں پر LWMC کے ملازمین کو یونیفارم کے اندر, کہیں LWMC کے ملازمین ہیں, کہیں پر کسی اور محکمے کے سرکاری ملازمین ہیں. اور میں نے گن کر دکھائے ہیں ان کیمپس کے اوپر کہ کہیں پر 10 بندے ہیں, کہیں پر 8 بندے ہیں, کہیں پر 4 بندے ہیں. اور نواز شریف صاحب جو ریلی لیڈ کر رہے تھے اس کے اندر بھی کوئی بہت فیسینیٹنگ نمبر نہیں تھا. آپ کہنا جی کمال ہو گیا کہ پورا لاہور نکل آیا, NA130 پورا وہی حلقہ ہی ایک نکل آیا. حالانکہ اس حلقے کے اندر ایک MP ہیں جو نیچے والی سیٹ کے, صوبائی سیٹ کے اوپر الیکشن لڑتے ہیں, بلال یاسین صاحب. لوکل ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں, ہر ٹائم عوام کے ساتھ کنیکٹڈ رہتے ہیں. بٹ ایون دین نواز شریف صاحب کو NA130 سے وہ رسپانس نہیں ملا کہ جو میں نے کور کیا ہے کلثوم نواز صاحبہ کی کیمپین کے اندر. اچھا, یہ اپنے حلقے کی بات ہے. یہ NA130 ہے جہاں سے کلثوم نواز صاحبہ الیکشن لڑ چکی ہیں, جہاں سے نواز شریف صاحب ماضی میں لڑ چکے ہیں, جہاں سے وحید عالم خان صاحب کو ٹکٹ دیا تو وہ MNA بن گئے. مطلب PMLN کسی کو بھی ٹکٹ دے وہاں سے تو سیفلی وہ بڑا سیف حلقہ کاؤنٹ ہوتا تھا. ڈاکٹر یاسمین راشد ہاری تھیں, یس, اور وہ ضمنی بھی بات وہی آ رہی. اب پھر ڈاکٹر یاسمین راشد ان کے مد مقابل وہاں پر 2 سینٹیمنٹ ملتے ہیں. ایک تو obviously PMLN PTI کا ملے گا آپ کو, پھر ایک وہ ووٹر ملتا ہے جو کہے گا جی ہم نے ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا, 8 فروری کو دیکھیں گے. اور اس ووٹر کے بارے میں میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ وہ فرائٹنڈ ہے, ڈرا ہوا ہے کہ جب بھی وہ پولنگ اسٹیشن پر جائے گا, جب جائے گا وہاں سے پرچی لے لے گا تو اس کے بعد اس کی پریفرنس یا اس کی چوائس موسٹ پروبیبلی PTI ہوگی. ریزن کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو اس میں ایک چیز کا آرگومنٹ ساتھ دے دیتے ہیں کہ یار یہ کس قسم کا الیکشن ہے کہ ایک بندے کو آپ نے جیل میں ڈالا ہے اور باقی کو آپ نے فری ہینڈ دیا ہوا ہے. پھر سیکنڈ چیز جو میں نے اس حلقے کے اندر نوٹس کی اور میں نے اس کو مینشن بھی کیا تھا, مجھے پورے حلقے میں گھومنے کے باوجود کسی پوائنٹ کے اوپر ڈاکٹر یاسمین راشد کی کوئی پینا فلیکس نظر نہیں آئی تھی. اچھا, کسی پوائنٹ کے اوپر نواز شریف صاحب کی فلیکس کے ساتھ پورا حلقہ بھرا پڑا تھا, کیونکہ اس دن وہ وزٹ بھی کر رہے تھے وہاں پر, انتخابی مہم بھی اپنی چلا رہے تھے. کہیں پر تحریک انصاف کی مجھے پینا فلیکس وہاں پر نظر نہیں آئی. ان سارے سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے اگر آج ہم کسی سروے میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی تحریک انصاف پاپولر نہیں ہے یا نواز شریف صاحب یا PMLN بہت زیادہ پاپولر ہے, تو میں اس کو کہوں گا یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ آپ نے اتنا کنفیوز کر دیا ووٹر کو کہ آپ نے جعلی ویب سائٹ تک بنا لی کینڈیڈیٹس کے انتخابی نشان نکالنے کے لیے. ایک PTI کینڈیڈیٹ ان کی اپنی ویب سائٹ تھی, آپ نے ساتھ ایس لگا کر ایک نئی ویب سائٹ ہی لانچ کر دی. آپ اسی حلقے میں سے جب سرچ کرو گے انتخابی نشان تو وہ ایک نیا انتخابی نشان اس امیدوار کا نکلے جو تحریک انصاف کا امیدوار ہے. اتنا کچھ کرنے کے بعد, لیڈر جیل کے اندر ہونے کے بعد, ڈاکٹر یاسمین جو امیدوار ہیں وہ جیل کے اندر ہونے کے بعد, بلہ چھین لینے کے بعد, انتخابی نشان, اس کے بعد کنفیوژن کریٹ کرنے کے بعد, اگر آپ آج بھی کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب پاپولر نہیں ہے اور پھر آپ کہیں کہ جی سرویز میں نواز شریف صاحب نیچے جا رہے ہیں, تو آئی تھنک PMLN کو اور نواز شریف صاحب کو اپنی سیاست چھوڑ دینی چاہیے. سیاست چھوڑ دینی چاہیے obviously کہ آپ کو اتنا کچھ کر کے دے دیا گیا, اتنا کچھ they have done for you, ایونچولی آپ پھر بھی کہیں کہ جی ہم پاپولر نہیں اور ہم الیکشن جیتنے کی سچویشن میں نہیں ہے, پھر سیاست ہی چھوڑ دینی چاہیے. کیوں ہنس رہی ہیں آپ ہنس کیوں رہی ہیں؟ میں اس سے دیکھ رہی تھی شو منصور علی خان صاحب کا ہو اور اس میں میں سچ نہ بولوں, صحیح بات تو نہیں ہے نا, سیدھی بات کا تو یہاں پہ بھی تڑکا لگنا چاہیے. نواز شریف از رننگ دا شو, ہی از رننگ دا انٹائر پولیٹیکل شو. استحکام پاکستان کے جہانگیر ترین ہوں, علیم خان ہوں, ان کو شکار کرنے والا عقاب ملا ہوا ہے, لیکن عقاب ہومیوپیتھک ہے, عقاب شکار نہیں کر سکتا, تو شیر کی فوٹو چاہیے. تو نواز شریف از رننگ دا شو آف IPP. بلاول بھٹو ہوں, لاہور سے ادھر سنڈے کو شروع ہوئے, طاہر القادری کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے انہوں نے ایک جلسہ کر دیا کہ دیکھو جی ساڈا اتحاد ہو گیا ہے, جڑے اللہ والے لوگ نے ساڈے نال نے ہیں, اور PTI والوں تم لوگ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, مجھے ووٹ کرو. وہ ظہیر کھوکھر کو ووٹ نہ کریں. 127 میں بلاول کا جو کینڈیڈیٹ جو ان کے ساتھ مقابلے میں ہے وہ ان کو ووٹ نہ کرے. بلاول بھی کھڑے ہو کے کہہ رہے نون لی آ گئی نا تو نواز شریف آ گیا, تو اس نے ججز سے لے کر جیلر تک
सबसे इंतकाम लेना है. तो इट मींस नवाज शरीफ इज रनिंग द शो. ये कह रहे हैं सियासत खत्म करनी है. कोशिश की थी एक दफा वो अडियाला से. पूरा सेंटेंस सुना नहीं दिलीप वैसे, आपने पूरा सेंटेंस मैंने कहा फिर खत्म कर देनी चाहिए कि अगर भी अब भी सर्वेज ऐसे आए कि नवाज शरीफ इज नॉट पॉपुलर और ही इज नॉट विनिंग द इलेक्शन, फिर सियासत खत्म वासा वालों के मुलाजमिन की तादाद कितनी है, कोई आइडिया है? हर जो स्टॉप था ना जो उनका था वो रिसेप्शन थी, 12 14 बंदे. फुटेज है मेरे पास तो इमरान भाई, मेरे पास तो फुटेज है. बिल्कुल होगी. मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे 12 14 लोग होंगे, लेकिन हमने जो मनाजर देखे हैं उनका क्या करें? उसमें क्या थाउजेंड्स थे? मैं तो रैली कवर कर रहा था. आई थिंक आप में तो 2 मैं अभी चला के देख अभी चला के जेल में बैठ करके यास्मीन राशिद साहिबा का बयान आया, फैक्ट की बात कर रही हूँ कि 500 लोगों के साथ बाप बेटी घूम रहे हैं, तो वो 500 लोग भी नहीं थे. ऑब्वियसली वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट होगी, उसको मैं थोड़ी डिफेंड करूंगा. पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देखें, बात कौन होता है डिफेंड करने वाला? 100 हो या 5000 हो, वो एक पॉलिटिशियन की स्टेटमेंट है ना, अबाउट अ पॉलिटिशियन. उसको आप और मैं तो सपोर्ट नहीं कर सकते. हम तो वो बता सकते हैं ना व्हाट वी सॉ. एक जो आपने पॉइंट किया, मुझे इस पे जरा थोड़ा सा जवाब दीजिएगा. अब वो यू आर सेइंग के अनफेयर मीन्स हैं, अनफेयर मीन्स हैं जिसके तहत जो है वो नून लीग की कैंपेन चल रही है या नवाज शरीफ को पॉपुलर कर दिया गया. इज दैट पॉपुलर कर नहीं दिया गया? एक अच्छा, नहीं है क्रिएट. ऑब्वियसली कैसे पॉपुलर कर सकते हैं आप? फोर्सफुली किसी को कैसे कह सकते हैं आप? किसी भी और सियासी जमात के वोटर को ये कह सकते हैं? लेकिन ये जो सर्वे है, ये सर्वे में जब लोग फोन कर रहे हैं, उनको फोन करके, फोन के थ्रू ये सर्वे हुआ है ना, तो फोन करके वो ये तो नहीं कहते होंगे ना कि भाईजान आपको डर तो नहीं लग रहा, ये तो नहीं कहते होंगे. वो कहते होंगे भाईजान बताइए किसको वोट करना चाहेंगे आप, कौन सी जमात? वो सीधा सीधा जवाब दे दो, पीटीआई कहते होंगे या नून लीग कहते होंगे. सो इसका मतलब है वॉट एवर इज गोइंग ऑन दैट हैज मेड द वोटर डिसाइड कि जी हमने फलां को हमने वोट करना है या हमने पीटीआई को. जो सर्कमस्टांसेस हैं दैट हैज मेड वोटर्स डिसाइड व्हाट दे हैव टू डू. Do we have to talk about that? Yes, we have to. नहीं, मैं कह रहा हूं आपकी जो मीन्स की बात है कि जी अनफेयर मीन्स है, ठीक है, वो एक डिफरेंट डिबेट है. लेकिन अब क्या वो अनफेयर मीन्स, फेयर मीन्स, व्हाटएवर इट इज, डू वी एक्सेप्ट कि हाँ नवाज शरीफ सबसे पॉपुलर है? नहीं, that we have to wait and watch until 8. तो फिर इसका मतलब आप डाउट कर रहे हैं ना? Yes, I am. हाँ, एक मिनट, आपको अमरीकियों पे यकीन है? नहीं, मुझे तो यकीन है भाई. हमारा किचन चलता है, हमारा किचन अमरीकियों से चलता है. ब्लूमबर्ग का सर्वे है, पॉपुलर लीडर इमरान खान है, मगर डिलीवर नवाज शरीफ करता है. आप ले लें पॉपुलैरिटी, दे दें पॉपुलैरिटी, भेज दें अडियाला में पॉपुलैरिटी, भेज दें, झंडे गाड़ दें, दुनिया जहां का पॉपुलर लीडर. पर हमें काम तो चाहिए, रोटी चाहिए, सड़क चाहिए, हमें सड़कें भी चाहिए. और ये जो डिफरेंट आप कह सकते हैं, और जो इंतखाबी सियासत है वो इंटायरली डिफरेंट है. मुझे ये बताएं कि ओन चौधरी का और सलमान अकरम राजा का अगर आप कंपैरिजन करें तो कोई मैच नहीं बनता. ठीक है, लेकिन जो इंतखाबी सियासत है, मुझे कोई बताए कि सलमान अकरम राजा साहब के पास जो है 2-2.5 हज़ार बंदा है इलेक्शन डे के लिए, किस तरह मैनेज करेंगे? ठीक है, तो इस तरह पाकिस्तान में कोई इनकलाब नहीं आया सर. अच्छा, ये जो है ना एक इनकलाबी कैफियत को जो हम ये संडे वाले दिन क्या होगा? लोग सर जॉक बाहर आ जाए. इमरान खान साहब अगस्त में गिरफ्तार हुए थे, मेरा 5 अगस्त को. हाँ, 5 अगस्त. हाँ, 5 अगस्त 2023 को जी. इनकलाब तो कोई नहीं आया. हाँ, मैं पहले भी कहा था कि यार 50,000 बंदा अडियाला जेल के जाके बाहर बैठ जाए, कुछ ना करे, सिर्फ साइडों पे सड़क की, और सड़क को भी, रोड को भी डिस्टर्ब ना करे, ट्रैफिक को भी ना करे. नहीं जाता था. तो मैं नवाज शरीफ को इनकलाबी लीडर कब कह रहा हूं? नहीं, वो तो खुद उन्होंने कहा था कि जी के सर जी मैं ये कह रहा हूं कि अगर लोग नहीं जाते, मैं गुजारिश ये क्या ये बैरोमीटर ठीक है? नहीं, ये बात नहीं. मैं तो उनके क्लेम की बात कर रहा हूं ना, कि वो कह रहे हैं कि जी के एक मतलब लोग निकलेंगे और हमें जिता के वापस आ जाएंगे. ठीक है, नहीं निकलते लोग. अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ ये इनकलाब नहीं निकलेंगे. Are you saying that कि वोट के लिए भी 8 फरवरी को नहीं निकलेंगे लोग? यार किसको जाके वोट देंगे? 6 बंदे खड़े हैं पीटीआई के. नहीं, अभी 5 बंदे खड़े हैं पीटीआई का, तो एक है ना, 7 फिर खड़े हो पीटी कौन है? अच्छा, इमरान साहब एक बात, अब ये भी एक, अच्छा अब यही बात है ना, मेरा सवाल ये जो अभी आपने कहा ना 6 लोग खड़े हैं, क्या ये जब हम ये बात करते हैं कि लोग इन्होंने की पता, इनको तो आइडिया नहीं है कि कौन है पीटीआई का, इनको नहीं, ये बात नहीं है. धड़े होते हैं ना जी. हाँ, ठीक है. अच्छा, कोई 10 बंदे आपके साथ होंगे, 50 बंदे मेरे साथ होंगे, कोई 100 बंदा किसी के साथ होगा, किसी के पास 2000 बंदे होंगे. ठीक, तो जो स्ट्रेंथ है वो तो खराब होती है ना. वोट बैंक तो डिस्टर्ब होता है. ठीक है, इसका इम्पैक्ट कोई ठीक जाता है. और आप समझते हैं ये ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में इसका इफेक्ट आएगा? मुझे लगता है कि आएगा. मुझे लगता है कि आएगा, अदरवाइज तो फिर चीजें और तरह से होंगी. क्या मतलब और तरह से होंगी?
वही तो सवाल है कि और किस तरह और किस तरह होंगी, क्या होगा? आप फर्ज करें कि पीटीआई के 172 बंदे जीत जाते, 175 जीत जाते, ठीक है, उनमें से 50 बंदे मैनेज नहीं हो जाएंगे। क्या मतलब मैनेज? जरदारी साहब मैनेज नहीं कर लेंगे, हो जाएंगे और सियासी जमात में नहीं चले जाएंगे। अच्छा, उन पर तो डिफेक्शन क्लास भी नहीं लगती। हाँ, तो ये सही होगा इस मुल्क की जमहूरियत के लिए? सही होगा कि मैं तो पावर पॉलिटिक्स की बात कर नहीं, वो आपकी बात ठीक सर, मैं दोबारा वही बात कर रहा हूँ, फैक्चुअली आपकी बात शायद दुरुस्त होगी ना, हमें भी यही नजर आ रहा है कि आगे जाके मंडी लगने लगी है, आज़ाद उम्मीदवारों की मंडी लगने लगी है। बात सवाल ये था कि 2024 का 8 फरवरी का इलेक्शन हो ताकि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आए। ऐसी चीज़ों के बाद क्या पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आ जाएगी? सर अगर मगर नहीं, मुझे जो लगता है कि वो तो आएगी, क्योंकि अब जो पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको भी बड़ी अच्छी तरह कान हो चुके हैं कि यूं करके मुल्क नहीं चल सकता, ये कि किसी की टांगें खींचें, कोई धरना करवा दें, ये कर दें, वो कर दें। अच्छा, कोई अगर कोई अपने आप को डेस्परेट फील कर रहा है उसके साथ जाके मिल जाए कि हाँ जी। आपकी बात से तो ये लग रहा है ये भी जो कहा जा रहा था कि जनाब ये इलेक्शन होंगे और ये जो हुकूमत आएगी ये साल 2 साल, जिस तरह वो फैसल वाडा साहब कहते हैं, शाहिद खान अब्बासी साहब कहते हैं कि ये सिलसिला चलेगा नहीं। यू डोंट एग्री? ये उनका अपना ख्याल है, वैसे नहीं, मुझे नहीं लगता ये चलेगा। अच्छा, ये चलेगा, कोई ये अपने 5 साल पूरे है नहीं कोई दूसरे। अच्छा, ये 5 साल पूरे करेगा अपने। बीनिश, आप भी ये यकीन रखती हैं? हाँ, मुझे लगता है सिस्टम चलेगा। अगर आप मुझे 2 मिनट दें तो मैं आपको प्रूफ कर दूंगी सिस्टम कैसे चलेगा। चलें, बहुत शुक्रिया। एक तो सबसे पहले ये कि हमें 9 मई वालों को नहीं भूलना चाहिए। आप कहेंगे हर दफ़ा आती है बीनिश ये कहानी जाके, मैं मंसूर शौक में हूँ भाई, मैं तो उस डिप्रेशन से बाहर नहीं आ रही हूँ कि आप सोचें हसान न्याजी। चलें, सबको छोड़ दें, यास्मीन राशिद मुकाबला किसका? नहीं, बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है जानने वाले। नहीं, बिल्कुल है जानने वाले, बट अब ये थोड़ी ना पता था कि जानने वाले ऐसी हरकतें करेंगे। अब यास्मीन राशिद की चले बात कर लेते हैं। नवाज शरीफ के अगेंस्ट इलेक्शन लड़ रही हैं। अगर 9 मई नवाज शरीफ ने किया होता तो वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते थे। ये सबसे बड़ी जो छूट दी गई है यास्मीन राशिद को, वो ये यास्मीन राशिद को छूट दी गई जिनकी 1 नहीं, 2 नहीं, 3-3, 4-4 ऑडियोज। कौन सी ऑडियो सर्कुलेट करती? आपने चलाई होंगी, मैंने चलाई थी अपने शो में। पहले जी हम लिबर्टी पहुंच गए हैं, हाँ जी पहुंच गए हैं, अच्छा जी मैं अब आपको पता करके बताती हूँ कि कैसे पहुंचना है, कोर कमांडर और किसके साथ पहुंचना है उसके घर पे। फोन बंद, दूसरा फोन नहीं, वो मैंने बात की है, अब सारे वही पहुंचे। 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 कॉल है। ये अपने आप में बहुत बड़ी छूट है भाई। अब मैं इस टॉर्चर में हूँ, मैं को कोई छूट नहीं, मैं इस हाँ नहीं होगी ना, नहीं होगी, हाँ नहीं होगी, तो हमें ये बात मैं अब तज्जिया नहीं, आपको खबर दे नहीं, बहुत अच्छी बात है, ये मैं भी खबर देना चाह रही थी, लेकिन बहुत अच्छी बात है, आपने बड़े अच्छे तरीके से खबर दे दी। बहुत से लोगों के दिल पे छुरियां चलेंगी, लेकिन उनको ये बताना है ऐसे मीडिया पर्सन, वो फर्द जुर्म लग रहा है, ऐसे मीडिया पर्सन हमें ये लोगों को बताना चाहिए कि मैं इसलिए शौक में हूं कि अगर किसी के दिल के अंदर बहुत मोहब्बत जाग रही है ना यास्मीन राशिद को, मुराद सईद को या हमाद अजहर को, खैर वो तो इलेक्शन कंटेस्ट नहीं किया, इन लोगों को इलेक्शन या वोट करने के लिए, तो मैं आपको ये बता दूं आपको कैसा लगेगा। जो शख्स कोर कमांडर की पेटी नाप रहा है वो जाके हलफ ले रहा है। मैं हलफ लेता हूं कि मैं इस पार्लियामेंट की इज्जत करूंगा, खुदा का वास्ता है। हसान तो लड़ नहीं रहा। अरे मैं नॉर्मली उन लोगों की बात, 9 मई वालों की बात कर रहा हूं। आई नो हसान इज नॉट फाइटिंग, इज नॉट कंटेस्टिंग द इलेक्शन, आई नो मुराद सईद इज नॉट कंटेस्टिंग द इलेक्शन, बट आई एम गिविंग दिस पल्स टू द जनरल पीपल। ये बात आपको पता है, मुझे पता है। जिन हम वोटर्स की बात करें ना, जब आप हल्के में जाते हो कहते हैं नहीं असी एंटी नू ने गया, असी नवाज नू नहीं दे रहा या असी नवाज नू देना है। द अदर वोटर, जिसकी वजह से शायद वोटर टर्नआउट कम हो, उनको ये एजुकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक रियासत होती है, रियासत का एक डेकोरम होता है, एक तमीज़ होती है। देखिए हम एक शो में आए ना, इसका एक डेकोरम है, अपनी बारी पे बात करनी है, माइक पहन के बात करनी है, सूटेड बूटेड होके बात करनी है, एक डेकोरम है। इलेक्शन का एक डेकोरम है। ऐसे कैसे गुंडागर्दी करने वाले लोग आके इलेक्शन, एक चीज़ है। दूसरी चीज़ जो मुझे लगता है कि ये सिस्टम चलेगा, उस तरफ मैं आ रही हूँ। पिछले 48 आवर्स में 2 ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई, आपको भी पता है, हमें भी पता है। एक DGI की यूथ के साथ इंटरेक्शन, एक आर्मी चीफ की यूथ के साथ इंटरेक्शन। आई हैव ऑलवेज बीन अगेंस्ट कि जो भी इस्टेब्लिशमेंट का रोल सियासत में रहा है, लेकिन ये तो मेरे लिए सरप्राइज था, क्योंकि जो इनिशिएट किया गया वो निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की तरफ से, यानी फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर ओरिजिनेट हो रहा है, और आर्मी चीफ ऑन बोर्ड आकर के 2500 स्टूडेंट्स के साथ दलील से, बंदूक से या डंडे से नहीं, उनको दलील से, लॉजिक से कायल कर रहे हैं कि भाई बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, ये जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, आंखें बंद करके ना पीछे। और मजे की बात, अलमिया क्या है, ये मुझे बात कंप्लीट करने दीजिएगा। आई नो यू हैव टू गो टू द अदर पार्टिसिपेंट। मैं तो बोला ही कुछ नहीं हूं। अलमिया की बात ये है, अलमिया की बात ये है कि जहां पे हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर और हमारे मोहतरम आर्मी चीफ बैठ के 2500 स्टूडेंट्स को ये बता रहे थे कि फेक न्यूज़ के पीछे नहीं जाना, नफरत की सियासत नहीं करनी। सेम टाइम पर कुछ दिल जले, कुछ प्रोपेगेंडा करने वाली मशीनें, और देखो जी खान दे नारे बज्जे ने,
हैं जी आर्मी चीफ दे सामने नहीं बजे ने नारे, दिस इज DGIC के बारे में कहा गया, इवन देन नहीं बजे, दिस इज झूठ, दिस इज फेक न्यूज। ये मेरा काम है, मैं आ जाऊं आपसे बस नारे मार के चली जाऊं, सच भी तो बताना है ना। बहुत शुक्रिया। नहीं अगर वजह भी नहीं तो फिर की है तो दिस इज मैनिपुलेशन। जो बाइडेन से सवाल किया गया अमेरिका में। लेकिन ये जो वैसे बिनिश बात कर रही है, वैसे इमरान साहब हद नहीं होगी, पिछले 5 साल के अंदर हमने इतनी फेक न्यूज जनरेट होते हुए देखी है, और ये मानना पड़ेगा, मैं तो उसको खुल के कहूंगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जो है सर्कुलेट होती रही है। हाँ। ये मानना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपने ऐसे ऐसे यूट्यूबर्स तैयार किए हैं जो सुबह से लेकर शाम तक जो है वो सिर्फ और सिर्फ उनकी तारीफों के सारे का जो मैंने पहले बात की थी कि सारे का सारा इनकलाब वर्चुअल है यहाँ पे। सारी की सारी तहरीक जो है वर्चुअल है, यहाँ पे तो जलसे भी वर्चुअल होते हैं। तो इस तरह ग्राउंड के ऊपर जो चीजें हैं वो ग्राउंड रियलिटी मुख्तलिफ होती है। अच्छा, मैं वैसे राय की इस पे कमेंट्री लेना चाहूंगा। राय, यू एक्सेप्ट दिस कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिछले 5 तो नहीं बल्कि 7-8 साल के अंदर जो है वो ऐसी यूट्यूबर्स की एक पूरी फौज खड़ी की है जिसने सुबह शाम इमरान खान की तारीफें कर करके डॉलर छापे, व्यूज लिए, अपने अपने चैनल्स खड़े कर दिए, और आज यही प्रोपेगेंडा की मशीनें बन चुकी हैं। मंसूर साहब, इस पे मैं हैव टू सेकंड यू कि बहुत सारे इस तरह के फैक्टर्स थे पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर कि जो तहरीक इंसाफ को वहां पे लाके खड़ा करने में इनका बड़ा कलीदी किरदार है, जहां पर अभी भी कर रहे हैं। यस, दे आर इवन राइट नाउ। आप संडे की बात कर रहे हैं, मैं आज ही कुछ ट्वीट्स और कुछ ब्लॉग के थंबनेल्स मैंने देखे यूट्यूब के ऊपर, लड़ पड़ो, मर जाओ, निकलो, इनकलाब आ गया। दैट इज नॉट हैपनिंग। और पाकिस्तान से बाहर बैठ, दैट इज नॉट हैपनिंग। मैं हमेशा से इस पे स्ट्रिक्टली बिलीव करता हूं, डेमोक्रेसी, जमहूरियत, निज़ाम, सियासत एक चीज पे बदलता है और उसका नाम है वोट। और वोट को आपने बड़ा सियाने होके, बड़ा सोच समझ के इस्तेमाल करना है। जहां मर्जी इस्तेमाल करो यार, दैट इज योर राइट। आइन आपको राइट देता है कि जहां दिल करता है करो, लेकिन किसी इन्फ्लुएंस होके नहीं। आप खुद से कैलकुलेट करो ना, पाकिस्तानी बहुत पढ़े लिखे हैं आप तो। आप जिसको टूल कहते हो, डिजिटल मीडिया टूल गलत इस्तेमाल किया गया, इसको सही भी तो इस्तेमाल किया जा सकता है। इस पे रिसर्च भी तो की जा सकती है ना। गूगल भी तो मौजूद है कि आप हर चीज के बारे में खबर, एक्चुअल एंड फैक्ट्स भी तो निकाल सकते हो ना। तो उसके ऊपर रिसर्च करके वोट करो और मैक्सिमम वोट करो। दिस इज द टाइम, दिस इज द चांस कि जहां पे आप डिसाइड करोगे कि नेक्स्ट 5 इयर्स आपके साथ क्या होने सर, मैं हमारा वैसे अजीब एक हमारा पड़ोसी मुल्क है, उनका मैं एक यूट्यूब का मैं एक चैनल देख रहा था, पूरे के पूरे एजुकेशन सिस्टम के तमाम लेक्चर्स यूट्यूब के ऊपर पड़े और आप जाएं जाके फ्री देखें, आप जाएं मतलब ये क्या कमाल से, और उनके करोड़ों में व्यूज हैं, लोग देख रहे हैं। जरूरत ही नहीं, आपने यूं करके फोन सामने रखा, किसी स्कूल में एनरोलमेंट की जरूरत नहीं, किसी टीचर की जरूरत नहीं, सामने आला से आला टीचर है, आला से आला वो लेक्चर दे रहा है। कितने जबरदस्त काम। बाकी सारी सियासी जमातों ने भी अपना अपना पार्ट प्ले किया। NA 119 से अभी रिसेंटली PMLN ने अपने ऑफिशियल हैंडल से ट्वीट कर दिया कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मरियम नवाज साहबा के बैठ के हक में दस्तबरदार हो गया। इस तरह बहुत सारी फेक न्यूज, और फिर वो जब रेक्टिफाई कर दिया गया। लेकिन आपका काम है ना, मेरा कहने का मकसद है आपका एज समवन सिटिंग ऑन यूट्यूब या एज अ जर्नलिस्ट, ये आपका काम है बताया, उसको बताएं। और बताने के बाद भी डिलीट ही किया गया वो। नहीं, वो और बात है, उसको फिर भी नहीं किया गया। देखें, मैं ये कहता हूं कि सियासी जमातें जो हैं वो अपने प्रोपेगेशन की खातिर करेंगी ये सब कुछ। ये आपका काम है कि उनको चेकमेट करें वहां पे। बिल्कुल कि जी झूठ बोल रहे हैं, फैक्ट चेक करें उन्हें कि नहीं ये झूठ है, चाहे वो PTI हो, चाहे नून लीग हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, इनको करें, इनको बताएं कि भैया आपने क्या गलत काम किया। मैं छोटी सी एग्जांपल आपको देता हूं, ये नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आजकल जो जलसे कर रही हैं, इसमें से कोई ये चेक ही नहीं कर रहा कि ये एक्चुअली जाके हॉकी ग्राउंड्स में, क्रिकेट ग्राउंड्स में उधर जाके बेड़ा गर्क कर रहे हैं उन ग्राउंड्स का, और इनको कोई परवाह नहीं। और उसके बाद जैसी हुकूमत में आएंगे ना, कहेंगे हमारे स्पोर्ट्स का देखें क्या हाल है, हमें देखें हम हॉकी की टीम हमारी ओलंपिक्स के लिए क्वालीफाई कर दो, भाई आप जाके बेड़ा गर्क कर रहे हैं ग्राउंड तो ऐड कर दो जनाब। पीपल्स पार्टी का भी रिसेंटली जलसा हुआ है बिलावल साहब का NA 127 में, और उस ग्राउंड का बड़ा गर्क किया गया। मुझे बड़ा क्रेडिबली बताया गया कि जिसके गेट तोड़ दिए गए, सब कुछ तोड़ दिया गया, बड़ा गर्क कर दिया गया, और पहले गारंटी दी गई थी कि आपको ठीक करवा के देंगे। जलसा खत्म हुआ, सब गायब हो गया। सब ग्राउंड को रो रहे हैं। बिलावल ने भाई चलो ग्राउंड को 1-2 लाख से ठीक हो गया, वो तो देखे जाओ। से वोट मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भाई जितने भी वोट आप जिससे मर्जी मांगे, उसमें प्रॉब्लम PTI भाई PTI ने 9 मई किया ना, जब 9 मई किया उनके खिलाफ अगर क्रैकडाउन होना था काबीना में, आपने उसके वोटर को अपनी तरफ लाना तो है। ये PTI की तरफ जाने वाला जो वोटर है वो एक जमाने में पीपल्स पार्टी का वोटर होता था ना, अगर वो उसे वापस ना आ रहा है तो उसमें क्या गलत? PTI के उम्मीदवारों को भी आप लेंगे क्या? नहीं, आप तो ये कहते हैं, मैं बिलावल की बात कर रही हूँ, वो वजीर खारजा थे। 9 मई कब हुआ? 9 मई, एक मिनट बिनेश, 9 मई के अंदर क्या A से लेकर Z तक पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुलविस है? उसमें से कई ऐसे लोग हैं जो अपने घरों से भी बाहर नहीं निकले, राइट, लेकिन आप क्या उनको भी रगड़ देंगे? नहीं, जो उम्मीदवार हैं, हाँ, जो कि अभी भी इमरान खान के साथ खड़े हैं, ठीक है, जिनको एक इंडिपेंडेंट निशान मिला है अलग से,
वो बल्ले पे नहीं है। दिनेश, मुझे आपकी बातों से ये लग रहा है कि आप चाहती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी ही लगा दी जाए। नहीं, मैं ये चाहती नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि उनके ऊपर क्रैकडाउन हो, उनके हवाले से हिसाब हो। उनको क्रैकडाउन हो भैया, अगर गलत किया तो पकड़े ना। 9 महीने तक केस चल रहा है, 10 महीने तक उनको जेल में रखा हुआ है, पता तो चले यास्मीन राशिद कल्प्रेट हैं कि नहीं है। क्योंकि हमें अभी बनाया उनको, बिल्कुल हमारे पास ऑडियोज के एविडेंसेस है ना, लेकिन अदालतों की चिट जो चाहिए, अदालत की चिट चाहिए कि नहीं चाहिए कि जो मैं कह दूंगी वो चल जाएगा। काश ऐसा अल्लाह करे वो दिन भी आए, लेकिन नहीं, ऐसा तो आपकी अपनी जिंदगी में नहीं हो रहा। तो वही तो कह रही हूँ ना कि अदालत की तो फिर हमें चिट चाहिए ना, कि अदालत की हमें चिट मिले कि उसके अंदर हमें क्या मिलेगा। लेकिन एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि लोगों ने पाकिस्तान को, सियासतदानों की बात करूं, जब अभी जो मैं लोगों की बात कर रही हूँ, सियासतदानों ने पाकिस्तान को वे फॉरवर्ड लेके जाने के लिए कुछ तैयार नहीं किया। इतनी नफरत, इतनी हेट्रेड के बाद भी सारी पॉलिटिकल पार्टीज, PMLN, पीपल्स पार्टी, खैर PTI तो छोड़ ही दें, इन दोनों ने भी कुछ तैयार नहीं किया। इसीलिए हमें देखने को मिला कि जो रियासती इदारे हैं उनको आगे आना पड़ा कि आप दलील से मुझे बताएं, नारे अच्छे बनाना और अच्छे नारे लगाना, क्या ये सियासतदानों की जिम्मेदारी नहीं है? सियासतदानों की जिम्मेदारी नहीं है कि वो एजुकेट करें? बिल्कुल, बेसिकली तो ये सियासतदानों का काम है ना, ये फौजियों का काम तो नहीं है कि वो लोगों से, स्टूडेंट से बात करिए। सियासतदान रोज हल्के में जा रहे हैं। आज अभी 119 में मरियम ने, वही तो मैं कह रही हूँ कि उनको अच्छा काम, तो उनको कौन सिखाएगा? वो भी तो नहीं सीख रहे ना। मेरा भी यही पॉइंट है, सियासतदान कि वो भी तो नहीं सीख रहे, कि वो भी तो नहीं सीख रहे। यूथ की किसी को तो जिम्मेदारी लेनी है। बीनी सलीम नजर आ रही है। मैं आज तक इस बीनी सलीम से नहीं मिला था, मेरी पहली दफा मुलाकात हुई है। नहीं, किसी को तो 18 से 22 तो आप बिल्कुल नहीं मिले थे। मैं बिल्कुल 18 से 22 तो बिल्कुल भी नहीं मिले थे। पिछली दफा भी मैं मिली थी, लेकिन ये मुझे इवन मेरे PCR ने कहा जी ब्रेक ले ले, फौरन ब्रेक ले। ध्यान कहीं और था। नहीं, मैं हैरान हो गया हूँ आज तो, मैं ख्यालात सुन के हैरान हो गया। केस डिसाइड हो सकता है, किसी ऑडियो एडमिसिबल होती है कोर्ट। अच्छा, एक मिनट जरा ब्रेक ले लें, भाई ब्रेक ले लें, भाई ब्रेक। ये जो इन्होंने एक मुद्दा छोड़ा है ना कि जनाब सियासतदानों ने किया क्या है, ये बड़ा मैंने ये नहीं कहा, नहीं, ये मैनिपुलेट कर रहा है। मैंने कहा अभी कैंपेनिंग के अंदर जो यूथ के बारे में सियासतदानों का कोई प्लान नहीं है कि जो यूथ है, जो 2.5 करोड़ यूथ एंटर हो रही है, नई 2.5 करोड़ यूथ जिसने वोट डालने हैं, उसके लिए पीपल्स पार्टी, PMLN, किसी के पास कोई प्लान नहीं है। मैंने ये बात की, अगर आप पूरी सुन लेते तो क्लियर हो जाता है। मैं ब्रेक ले लेता हूँ। बीनी सलीम साहिबा ने हमें समझा दिया, लेकिन अभी इसको मजीद समझने की जरूरत है कि आखिर ऐसी क्या बात है, कहाँ पे ये फेल हो गई, और क्या अगर ये पॉलिटिकल पार्टीज फेल हो गई हैं तो क्या अब किसी और को आके उस जगह को फिल करने की जरूरत है? मजीद बात करते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इमरान शफकत साहब, एक खासियत है उनके अंदर कि सियासतदानों ने पाकिस्तान की सियासी तारीख में कितना को अहम रोल अदा किया है या ये फेल हुए हैं, इसके ऊपर इन्होंने बहुत काम किया और मैंने इनके बहुत से वीलॉग इस मामले में देखे हैं। इमरान साहब, सियासतदान फेल हो गया फिर पाकिस्तान का, या वो बयानिया नहीं बना सका, वो नारा नहीं दे सका यूथ से, जिस तरह ये फरमा रही थी, कनेक्ट नहीं कर सका अपने आप को? देखें, इनको अगर लग रहा है ना बिनिश को, तो उसकी एक रीज़न ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बड़ी हैवी इन्वेस्टमेंट हुई थी और सरकारी सतह के ऊपर हुई थी, और अब लोग तस्लीम करते हैं। जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब ने तस्लीम किया। मैं उन लोगों में से मिला हूँ जब ये पहली दफ़ा इनको लॉन्च करने की जो मीटिंग हुई थी मेस एक में, और उसमें कियानी साहब थे और पाशा साहब थे, और वहाँ पर जिस बंदे ने वो सवाल किया था कि जी कि ये सेलिब्रिटी है, और सेलिब्रिटी और पॉलिटिशियन में जो फ़र्क है बारीक साहब, वो हमें थोड़ा सा ज़हन में रखना चाहिए कि वो 2 वे नहीं होता, उसका जो अफेक्शन होती है वो 1 वे ही होती है। तो इस पर कियानी साहब ने बड़ा माइंड किया था। ये बड़ी उसकी जो अफेक्शन है वो 2 वे नहीं होती, 1 वे होती है। मतलब एक साइड से बस प्यार मोहब्बत आता है, इधर से प्यार मोहब्बत नहीं जाता। और वो हमने देखे हैं उनके सीन पार्ट जो हैं। अच्छा, तो खैर, तो कहने का मकसद ये है कि ये 2 पॉलिटिकल पार्टियों को मिसाक़े जमहूरियत करने के जुर्म में बड़ा डिस्क्रेडिट किया गया सरकारी सतह के ऊपर, और फिर जिस तरह एक पार्टी को खड़ा किया गया और उसको लोग तस्लीम कर रहे हैं, तो वो जो बयानिया फिर जिस तरह करके उन्होंने मैकेनिज़्म बनाया था ये सोशल मीडिया वाला, और वो बहरहाल एक अलग से साइंस है कि वो कहाँ से ऑपरेट होते हैं। 5th जनरेशन। आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, जितने उनके अकाउंट्स हैं, वो पाकिस्तान से ऑपरेट नहीं होते, वो बाहर से होते हैं। तो बड़ी ये साइंटिफिकली ये सारी मूव लेके चले थे, और इसमें कुछ किरदार कुछ और लोगों का भी था। वो
لوگ اتنے اہم اور اتنے بڑے ہیں وہ پاکستان کی فوج، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان کا کچھ بھی نہیں کر سکتی. اچھا نہیں تو پھر اگر یہ کورس کریکشن ہو رہا ہے جو کہ میرے خیال میں آپ کی باتوں سے یہ انڈرسٹینڈ کر سکوں کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ چیزوں کو ٹھیک کیا جائے، تو اگر وہ اتنے ہو نہیں پائیں گی کیونکہ جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ ان کا کیا کر لیں گے. ہاں ٹھیک ہے نا. اور وہ جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ صرف اپنی وہ ون مین آرمی نہیں ہے، وہ پورا ایک نیٹ ورکنگ ہے. اچھا تو یہ ہمارے بھائی لوگوں کو پتہ کہ اچھا ویسے یہاں پہ ایک میں سوال ضرور کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ بات بار بار کوٹ ہوئی ہے کہ جب کسی سیاستدان کو ڈسکریڈٹ کرنا ہو تو اس کو بیرونی طاقتوں کے ساتھ جو ہے ملا دیا جاتا ہے. یہ آپ وہی والا روٹ لے رہے ہیں؟ نہیں، میں نہیں لے رہا، میں یہ والا روٹ نہیں لے رہا. میں آپ کو میرے پاس کوئی ثبوت اس طرح کے نہیں ہے کہ آپ آگے دیکھ رہے ہیں نا، فاطمہ جناح سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو، بے نظیر بھٹو، سب کو را کا ایجنٹ اور بھارتی جنرل جیلانی کی کتنی انویسٹمنٹ تھی بالکل. چلے کم از کم مانتے ہیں شاہ جی کہ جنرل جیلانی صاحب کیوں نہیں ماننا؟ نواز شریف صاحب کے اوپر ہو سکتا ہے ابھی انویسٹمنٹ ہو رہی ہو. اوکے دیٹس اے نیوز ٹو می، دیٹ از اے نیوز. یہ ہو سکتا ہے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے. خبر بھی تو ہو سکتی ہے نا، خبر ہو سکتا ہے. میں خبر دے کے کہ ابھی ہو رہی ہے. آ رہا ہے نا جی چیزیں، رائے صاحب بڑی وہ جلدی ان کا میں مطالبہ تھا، بڑا کلیئر کٹ مطالبہ تھا کہ یہ تحفہ آپ کا لایا ہوا ہے، اس کو آپ نے سمیٹنا ہے. تو اب اگر ان کی بات کے اوپر عمل ہو رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ انویسٹ کیا جا رہا ہے نا ان کے اوپر. تو انویسٹمنٹ صرف ایسے اور مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ غلطی سدھاری جا رہی ہے. انویسٹمنٹ صرف پیسے کی نہیں ہوتی، انویسٹمنٹ صرف پیسے کی نہیں ہوتی، لیبر کی بھی ہوتی ہے، ٹائم کی بھی ہوتی ہے، اور ایئر ٹائم گنجائش دینے کی بھی ہوتی ہے. ایئر ٹائم کی بھی ہوتی ہے. جی ہاں، ایئر ٹائم کی بھی ہوتی ہے. تو وہ جو اسپیشلٹی ہے یا جو اسپیشلٹی انہوں نے گین کی جو ان کو آتی ہے وہ ان دو پولیٹیکل پارٹیوں کو نہیں آتی، اتنی کیپیسٹی بھی نہیں ہے. ٹھیک. آپ یہ ابھی تک آپ کو کوئی اطلاع ملی ہے کہ ان کی امریکہ میں وہ کوئی لابنگ فرم انہوں نے ہائر کی ہیں؟ نہیں، لیکن ابھی میں شہباز شریف صاحب کا ایک انٹریکشن دیکھ رہا تھا، انہوں نے تقریباً 100-150 ینگسٹرز کو بٹھا کے بیچ میں بیٹھ کے یہ والا مائک لگا کے تو سارے سوالوں کے جواب دے رہے تھے. ٹام کروز میں شہباز شریف صاحب بڑے ماڈرن ہو گئے، مطلب ٹیکنالوجی کو بڑا کوشش کر رہے ہیں، کوشش کرنی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ اس میں بلاول بھٹو صاحب جو ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ آپ نے پہلے تو کچھ پیسے رکھے ہوئے تھے نا یہ پروجیکٹ عمران خان کو چلانے اور کامیاب کرنے کے لیے، اور پھر کیسے کیا کچھ نہیں ہوا. میڈیا ہاؤسز سے لے کے ہماری جوڈیشری اور ہر جگہ کے اوپر اینکرز بھی یس، تو وہ اتنا بجٹ شاید نہیں ہے ان کے پاس. رائے صاحب یہ جو بھی صورتحال ہے یہ آپ ایکسیپٹ کریں گے اس بات کو کہ یہ زیادتی ہوئی ملک کے ساتھ، اس طرح ایک لیڈر جو ہے ان آرگینک طریقے سے جو ہے وہ بنایا گیا، کریٹ کیا گیا اور لوگوں کو جو ہے وہ فیڈ کیا گیا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ obviously دوسری رائے اس میں یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھی عمران خان کا سفر تھا آرگینک طریقے سے ہوا؟ میں اس کو تھوڑا سا عمران خان کو باقی لیڈر سے کمپیریزن میں مائلیج دوں گا. بھٹو صاحب کہاں سے سٹارٹ ہوا سفر، نواز شریف صاحب کہاں سے سٹارٹ ہوا سفر، وہاں پر آپ ایوب صاحب پہ چلے جائیے، واپس چلے جائیے پیپلز پارٹی کو لے کر، یہاں پر پی ایم ایل این پہ آ کے اب جنرل جیلانی صاحب پہ چلے جائیے، پھر ضیاء صاحب پہ چلے جائیے، اور یہاں پر آ کر عمران خان صاحب نے اس طرح کسی کی بھی انگلی نہیں پکڑی جس طرح ان دونوں نے پکڑی. اچھا اس طرح نہیں پکڑی جیسے وہ ساتھ آئے، وہ تو آئے ماشاءاللہ کے ٹائم کے اندر آئے اور پھر وہ آگے سے فلائٹ پکڑی اینڈ ایوری تھنگ. وہ ایک انٹائرلی ڈفرنٹ سینیریو ان دونوں سیاسی جماعتوں کا. ظہیر الاسلام صاحب کا سٹیٹمنٹ یاد رکھیں. شاہ جی ویسے انگلی نہیں پکڑی جیسے کمپیریزن کر رہا ہوں کہ اگر ان دونوں سیاسی جماعتوں کا کمپیریزن عمران خان سے نہیں بنتا، کم از کم کوئی 25-27 سال کی ایک پولیٹیکل سٹرگل کے بعد پی ایم آف پاکستان بنتا. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ اب اگر عمران خان کی بات اور کون، اچھا یہ آپ کو پتا ہے کہ شروع ہوئی جب اس کو اوکے کی رپورٹ ملی. جلسے جلوس کب سے کرتے ہیں یار، 10 لوگوں کے جلسے جو بندے نے سیاسی پارٹی سٹارٹ کی. تحریک انصاف آپ کی نظر میں 1996 میں بنی، میرا خیال میں ان کا خیال ہے تحریک انصاف 2011 میں بنی. ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو ہے نا، اپنا اپنا ویو پوائنٹ ہے، اپنا ویو پوائنٹ ہے، اپنا ویو پوائنٹ ہے. خان صاحب تو ادھر ہی پھرا کرتے تھے، وہ 2.5 بندوں کو دیکھ کے 2.5 بندے تھے نا، ساتھ چلتے تھے نا، سیاسی جلسہ جلوس کوئی نہ کوئی کہیں جا کارنر میٹنگ کر رہے تھے نا. لیکن سیاسی پارٹی کا سفر. لیکن رائے صاحب تھپکی تھی کہ نہیں تھی؟ اسکول میں ہوں گے. یس سر سن لیں جتوئی صاحب جو تھے وہ آئی جی آئی کی طرف سے، آئی جی آئی کن کی تھی؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی تھی. جتوئی صاحب جو تھے وہ وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ تھے آئی جی آئی کی طرف سے. وہ ملتان کے پاس ناراض ہو کے گئے کیونکہ وہاں پہ لوگ نعرے لگا رہے تھے کہ وزیر اعظم نواز شریف. اس کا کیا جواب ہے؟
اس کا جواب یہ ہے کہ نعرے جہاں سے لگتے ہیں وہیں سے لگتے ہیں. یار اس طرح نہ کریں, جہاں سے لگتے ہیں وہاں سے لگتے ہیں. کینڈیڈیٹ ان کا جتوئی تھا, نعرے وزیر اعظم جب کاف لیگ بنی تھی نا, جب بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو کریڈٹ نہیں دینا. اچھا ایڈ تو کرنے دیں. جب کاف لیگ بنی تھی نا تو میاں اظہر صاحب بھی تھے, اور وہی میاں اظہر صاحب کے ساتھ بعد میں کیا ہوا تھا. اب مجھے یہ پلیز بتائیے گا کہ اس حلقے میں سے ووٹ نہیں پڑا میاں اظہر صاحب کو تو وہ ہار گئے. نہیں تو میاں اظہر صاحب نے اپنے بیٹے کو یہ نہیں کہا کہ بھائی جو لوگ نعرے لگوانا سکھاتے ہیں ان کے کندھوں کے اوپر چڑھ کے ریئلٹی آف پالیٹکس ہے نا, ریئلٹی آف پالیٹکس ہے نا. بات یہ ہے, بات یہ ہے, ریئلٹی کے میاں اظہر والا پورشن آپ نہیں مائنس کر سکتے کاف لیگ سے. بات یہ ہے کہ یہاں پر پاکستان کے اندر نا کوئی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی اپنے دمخم کے ساتھ آئی ہے, میرا نہیں خیال کہ کوئی آئی ہے. اچھا ایک ہی نرسری سے آئے ہیں. ایون ذوالفقار علی بھٹو صاحب, اب پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ جی کہ وہ تو جناب وہ ڈکٹیٹر کے خلاف جو ہیں وہ انہوں نے بغاوت کر دی تھی, یہ کر دی, وہ تو بعد کی بات ہے نا. بے نظیر نے پارٹی تو نہیں نہ بنائی, کسی بھی نرسری سے نہیں آئی تھی, لیکن فرق ہے, میں مانتا ہوں. میں آپ کو بتاتی ہوں. بھٹو صاحب آئے, انہوں نے سیکھا, ان کو پتا چلا the right power and the actual power is with the people and he tried to imply his mind. نواز شریف صاحب آئے, اچھا یہ مارجن آپ ذوالفقار علی بھٹو کو دینے کے لیے تیار ہیں, عمران خان کو دینے کے لیے؟ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ پاور جن کے پاس ہے انہی سے بات کروں. عمران خان صاحب تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں جن جن لوگوں کو انہوں نے سلیکٹ کیا ہے کہ یہ میں مجھے ریپرزینٹ کریں گے, میری پارٹی کو ریپرزینٹ کریں گے, وہ تو ابھی بھی وہی لوگ ہیں جنہوں نے 9 مئی کیا ہے. نہیں 9 مئی والوں کو پیچھے نہیں کر رہے ہیں آپ. آج انہوں نے عدالت میں, سن لو, میں آپ کو ایسا جواب دوں گی کہ آپ کہیں گے کیا یہ بینش نے کیا کیا ہے, آپ چلیں فوج سے لڑنے تو پھر مامے ہو گئے, جواب پہ لگو نا, پھر جواب پہ لگو. آج اس نے کیا کہا ہے, عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے, آج انہوں نے کہا کہ جی کہ میں تو فوج کے ساتھ ہی بات کروں گا, آج ہی کا. ہاں تو شروع سے کہتے آ رہے ہیں. میں منصور ایک پہلے ہمیں نا اس چیز کو ختم کرنا ہے. 9 مئی پی ٹی آئی نے کیا ہے, یہ بالکل ویسا سچ ہے کہ اگر آپ کہیں نا کہ نہیں پی ٹی آئی نے نہیں کیا تو پھر میں کہوں گی یہ ہم ٹی وی کا اسٹوڈیو نہیں ہے, یہ ہم دیکھیں گے شو نہیں ہے, یہ منصور علی خان نہیں ہے, یہ عمران شفقت نہیں ہے, اور وہ رائس ثاقب نہیں ہے. پیریڈ. کلیئرٹی ہونی چاہیے, آپ نے لوگوں کا مائنڈ بنانا ہے, آپ نے لوگوں کو فیکٹ اتنا کچھ کہہ دیا, میں بھی کہوں ضرور سر آپ یہ کا تو بینی شو ہے, سلیم نہیں ہے, یہ بینی سلیم نہیں ہے, اور اس پہ ہم 3 لوگ متفق ہیں. اور آج میں نے عمران بھائی آپ بھی مانتے ہیں, اور آج میں نے عمران بھائی بھی کہہ رہی ہے, عزت دے دوں آپ کو بھی ٹی وی کے سامنے 3 لوگ متفق ہیں کہ یہ بینی سلیم نہیں ہے. نہیں لیکن سچ کڑوا ہوتا ہے. کمنگ فارورڈ الیکشنز کے بعد کہاں دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب کو, آپ کہاں دیکھ رہی ہیں؟ میں عمران خان صاحب کو اگلے 5 سال تو نہیں دیکھ رہی, ایٹ لیسٹ جب تک ریاستی یہ سیٹ اپ رہنے والا ہے, جب تک یہ ڈی جی آئی رہنے والے ہیں, جب تک یہ آرمی چیف رہنے والے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی ریزن ہے کیونکہ اٹیک انہی پہ کیا گیا تھا نا, کہ انہی کے خلاف سازش ہو, سب کچھ ہو. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی بھی بہت رعایت برتی جا رہی ہے ان کے ساتھ, بہت عدالتیں ان کو ریلیف دے رہی ہیں. آج بھی عدت میں شدت میں 31 جنوری تک چلا گیا نا, اور میں آپ کو بتا رہی ہوں رعایتیں میں شدت نہیں, عدت والے جی سوری کیا ہو گیا. مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب آپ جیسے اینکرز مجھے کریکٹ کرتے ہیں. اچھا تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ منصور علی خان صاحب یہ 2018 نہیں ہے, یہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا دور نہیں ہے, یہ 2024 ہے. یہاں پر نہ بینچ مینج ہوتے ہیں, نہ ججز مینج ہوتے ہیں, نہ کورٹس مینج ہوتی ہیں, اسی لیے ریلیف بھی دیا جا رہا ہے. اسی لیے 9 مئی والوں کو ابھی تک جنوری میں ریلیف بھی دیا جا رہا ہے, جنوری میں نہیں ہو رہا کچھ بھی, پھر ریلیف بھی دیا جا رہا ہے. کہا نہیں جا رہا, ورنہ پشاور کے ایک رکنی بینچ کو مینج کرنا کتنا کام ہے. یو تھنک سو دیٹ بوائز آر سو ویک, رائے ثاقب صاحب, یو نیڈ ٹو اپڈیٹ یورسیلف دین, بوائز آر ناٹ دیٹ ویک. ایک رکنی بینچ تو بہت آسانی سے مینج کر سکتے ہیں. نہیں کیوں ریلیف دیا جا رہا ہے, کیوں ریلیف دیا جا رہا ہے؟ نہیں کرنا نا, ہر کوئی ایک ایک قدم پیچھے ہے. بیکاز پروجیکٹ عمران کے لانچ اور بری طرح پٹنے کے بعد everybody is holding their horses. اچھا. And they have to. کیونکہ یہ جو پاکستان ہے نا, اور یہ جو الیکشن ہے, یہ ایک ٹرانزیشن فیز ہے. یہ ایک ٹرانزیشن فیز ہے, اس میں کوئی بھی ایکسپیریمنٹ نہیں کرنا چاہتا, کوئی بھی آرڈر نہیں لگانا چاہتا, کوئی بھی کچھ نہیں کرنا. کتنا ٹائم لگتا ہے مجھے بتائیں. اگر پیناما میں سے اقامہ نکل سکتا ہے, 6 ہیرے آ سکتے ہیں, 6 رکنی ٹیم بنائی جا سکتی ہے جو میرے اور آپ کے پیسوں پہ قطر جا کر کے وہ خط لے کر کے آئے اور وہ انفارمیشن لے کر کے آئے کہ بھائی جان یہ جی میاں صاحب نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی تھی تو اس پہ نکال دو. کتنا ٹائم لگتا ہے کہ 9 مئی میں یہ حسان نیازی یہ مجھے نظر آ رہے ہیں, یہ مجھے یہ نظر آ رہے ہیں, یہ مجھے کتنا ٹائم لگتا ہے. کیوں اتنا پریکاشن لیا جا رہا ہے؟ سو دیٹ ایٹ لیسٹ جو بھی سینٹیمنٹ ہے ان کے ساتھ عوام کا جو بھی ہے, زیادہ ہے کم ہے, I'm not getting into that debate. مقام نہیں. رائے صاحب. منصور صاحب میں تو کسی خبر پہ بات نہیں کروں گا, نہ میرے پاس کوئی اس طرح کا سورس ہے جس طرح ان دونوں کے پاس ہے. میں تو عوام کی بات کروں گا کہ ووٹر ہے, وہاں پر ہے. فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا تو عمران خان نظر آئے گا. ٹھیک ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا تو عمران خان آپ کو نظر آئے گا, اس کی جماعت نظر آئے گی. فری اینڈ فیئر الیکشن کس کو کہتے ہیں؟ کہ لوگوں کو ووٹ ڈالنے دیں جہاں وہ ڈالنا چاہتے ہیں اور وہاں سے نکلے جہاں وہ ڈالتے ہیں. ابھی روکا ہوا کسی کو
ابھی تو کیا جہاں پر الیکشن کیمپین کی اجازت نہیں ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے امیدوار پی ٹی آئی کا بتا رہا ہے کہ مجھے الیکشن کیمپین کی اجازت ڈرے ہوئے ہیں نا، وہ تو خود سے خود سے کس چیز سے ڈرے ہوئے؟ میں نے کس چیز سے؟ دیکھیں رائے، میں نے ابھی میرا حلقہ جو ہے یہ ان کا ہے یہ سلمان اکرم ایک واحد حلقہ لاہور میں جی، جہاں پہ آپ کو میں نے خان صاحب کی تصویروں میں تصویر آپ کو جہاں بالکل ہے جہاں پہ آپ کو فلیکس بھی نظر آ رہی ہے، وہاں گڑی شو میں لگی بھی نظر آ رہی ہے، گڑی شو میں لگی ہوئی جی میں مثال دی نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں آخری بات کروں، آخری بات عمران صاحب سن لو. ہاں جی سر جی، عمران خان صاحب نے دو باتیں بڑی زبردست کی ہیں، میں پہلے کئی دفعہ یہ کوٹ کر چکا ہوں، مجھے وہ دل میں لگتی ہے بات. ایک کہ پاکستان کو اتنا بدقسمت ملک ہے کہ اس کو ڈکٹیٹر بھی 2 نمبر ملے، اور دوسری بات انہوں نے جو کی بڑی دل کو لگتی ہے کہ یار کہ جب لوگ کروڑوں لوگ باہر نکلتے ہیں تو کوئی اسٹیبلشمنٹ ان کو روک نہیں سکتی. بہت بہت شکریہ بینی سلیم صاحبہ، رائے ثاقب صاحب اور عمران شفقت صاحب. تھینک یو سو مچ، اٹ واز این آنر ٹو ہیو یو آن دی شو. ناظرین بڑی انٹرسٹنگ ڈبیٹ، آپ نے بالکل ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز اور تھاٹ پروسیسز آج آپ نے سنے ہوں گے. آپ کی مرضی، آپ جس سے بھی ایگری کرنا چاہیں یا ڈس ایگری کرنا چاہیں. پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.